बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकियों। आज 21 अगस्त 2023 का दिन है और दिन के 2 बजे हैं। नाज़रीन, तमाम दरियाओं के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। दरिया सतलुज, ब्यास, रावी, चनाब, झेलम और सिंध की क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है और आइंदा मुमकिन सैलाबी रैलों के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ, क्योंकि भारत में भी गैर मामूली तूफ़ानी बारिशें 23 अगस्त तक, और इसके अलावा पाकिस्तान में भी कल 22 अगस्त को शाम से दरियाओं के कैचमेंट एरियाज़ में गैर मामूली तूफ़ानी बारिशें हैं। तो ऐसे में क्या सूरत हाल रहेगी। और दूसरा, दरिया सतलुज का जो बहुत ही ऊंचे दर्जे का सैलाबी रेला है वो इस वक्त सुलेमानकी पर मौजूद है, वहाँ पर उसका लेवल ऊपर जा रहा है। और FFD अगले 24 घंटों के लिए क्या प्रिडिक्ट कर रहा है। दूसरी जो बहुत ही अहम बात है कि FFD ने दरिया झेलम में फिर से दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया है, क्योंकि इस बार उन्होंने कहा कि 23 अगस्त से लेकर 25 अगस्त के दरमियान दरिया झेलम में दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब आ सकता है। तो नाज़रीन, इस सवाल से मैं आपको अपडेट कर देता हूं कि क्या मुमकिन होगा ऐसे में कि जब मंगला डैम मुकम्मल भर चुका है। और दूसरा, पाकिस्तानी और भारतीय डैम्स का लेवल भी मैं आपको बताता हूं। भाखड़ा का ताज़ा तरीन जो लेवल है वो भी मिल चुका है। वहाँ पर जो आमद और अखराज है, और पोंग डैम का भी और दीगर डैम्स का अभी कोई तुकबाजी है, इस हवाले से मैं आपको अपडेट करता हूं। तो ये सारी डिटेल आपको बताता हूं। तफसील में जाने से कबल आप सबसे गुजारिश है हस्बे साबिक कि मेरे इस यूट्यूब चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया, और जो कर चुके हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको वेलकम कहता हूँ। तो सबसे पहले मौसम की बात कर लेते हैं। तो देखें नाज़रीन, मौसम का जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, IMD यानी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से शदीद बारिशों की पेशगोई की जा रही है 23 अगस्त तक। लेकिन आज की अभी मैं चंद मिनट पहले उनकी वेबसाइट पर चेक कर रहा था, जिसमें उन्होंने बताया कल और आज यानी अभी तक उन्होंने बताया कि यानी मोतदिल बारिशें हुई हैं, लाइट बारिश हुई है, कम बारिश हुई है, कोई ज़्यादा ख़तरनाक बारिश नहीं हुई। लेकिन आइंदा उनकी पेशगोई वही है कि हैवी रेन, अब देखो कितनी होती, किस कदर बारिश होती है, कितने मिलीमीटर होती है, साथ साथ मैं आपको अपडेट करूंगा। बाकी पाकिस्तान में कल शाम को जो है ताकतवर स्पेल पेनिट्रेट करेगा, पाकिस्तान में दाखिल होगा। तो वो अगले चंद रोज़ में बारिशें बरसाएगा। तो किस कदर कहाँ कहाँ पर गैर मामूली बारिशें होंगी, तो इस हवाले से तमाम दरियाओं में मुमकिन सैलाबी रेलों का ख़तरा इस ऐसे में कि जब देखें सतलुज में तो है, अपना झेलम में वार्निंग जारी हो चुकी है। बाकी रही बात सिंध का त्रिबेला डैम भर चुका है, उसमें तो ख़तरा बरकरार है हर वक्त। इसके अलावा अब 2 दरियाओं की बात रह गई, जस्सर यानी रावी और चनाब की, तो इनमें भी ख़तरा बरकरार है। अब देखो क्या सूरत हाल बनती है। अब मैं त्रिबेला अपना डैम्स लेवल बता देता हूँ, फिर डाटा देखिए। त्रिबेला डैम का इस वक्त जो लेवल है वो 1549.10 फीट तक भर चुका है। 1550 मैक्सिमम लेवल है और 2,07,000 क्यूसेक आमद है। वहाँ से अखराज 1,55,000 क्यूसेक है। मंगला डैम 1242/1242 ही भर चुका है। 22,000 वहाँ से आमद है और 22,300 क्यूसेक वहाँ से अखराज किया जा रहा है। दरिया सतलुज में भाखड़ा डैम 1673.91 फीट तक भर चुका है, जो ताज़ा तरीन आज 21 अगस्त को, और 1680 इसका मैक्सिमम लेवल है। और इसको वो 1670 तक लेके आना चाहते हैं। आज 45,000 क्यूसेक भाखड़ा डैम में पानी की आमद थी, यानी इनफ्लो था, और जो वो आउटफ्लो था वो 58,000 क्यूसेक था जो बाहर निकाला जाता था। पोंग डैम में इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 74,000 क्यूसेक, और जो आमद है वो 35,000 क्यूसेक है। और पोंग डैम का जो लेवल है वो 1391.71 फीट तक उसका जा चुका है, और उसको कम करके 1390 तक लेके आएंगे। तो आप समझ लें कि अभी भी 1.25 लाख 1.5 लाख के करीब वहाँ से पानी छोड़ा जा रहा है। अब दरियाओं का डाटा मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। सतलुज की बात करते हैं तो देखें, सतलुज का दोनों हरीके और हुसैनी वाला हेडवर्क्स पर 1,60,000 क्यूसेक के करीब है बिल तरतीब। और उसके बाद गंडा सिंह वाला पर जो पानी का अखराज है कम हो रहा है बतदरीज, 1,57,537 क्यूसेक है। और गंडा सिंह वाला पर देखें, सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि दरिया सतलुज के जो जुमला नाज़रीन है वो ज़हन में रखें कि बहुत सारे इलाके हैं जिनमें अब तबाही मचा सकता है, हज़ारों एकड़ फसलात ज़ेर आब आ सकती है। आप देखें, सुलेमानकी से पीछे जो गंडा सिंह वाला या सुलेमानकी तक कसूर या पाकपतन के जो एरियाज़ थे वहाँ पे तो बहुत तबाही मचाई, बहुत सारे बांध टूटे और बहुत सारे इलाके ज़ेर आब है। बस्तियों में पानी दाखिल हो गया, आबादियों में दाखिल हो गया, वो सारे मनाजिर आप सब लोग देख चुके हैं। अब जबकि सुलेमानकी और इस्लाम हेडवर्क्स के माबैन इस दरमियान रेला है, तो सबसे पहले जब सुलेमानकी से निकलता है तो जो भावलनगर वाली साइड है
اس سائڈ پہ منچناباد کا بہت سارے دیہات آتے ہیں، زیر آب آتے ہیں، بہاول نگر آگے، پھر چشتیاں، یہ بہاول نگر ضلع ہے، ان کی دونوں تحصیلیں اپنا متاثر ہوتی ہیں، منچناباد بھی، بہاول نگر بھی اور چشتیاں بھی۔ اس کے ساتھ آگے جو حاصل پور کا علاقہ ہے وہ بھی کافی متاثر ہوتا ہے۔ پھر دوسری سائڈ پہ اگر چلے جائیں تو قصور کا علاقہ، حویلی لکھا ہے، پھر آگے اکاڑا کا علاقہ آپ سمجھ لیں، وہ پاک پتن کا، عارف والا کا، اور ساتھ لڈن یا ویاڑی کا علاقہ۔ تو ان علاقہ جات کے بہت سارے علاقے متاثر ہوتے ہیں، جن میں چند ایک کا میں نام بتا دیتا ہوں۔ جکیں کنگن پورہ، اٹاری، احمد آباد، حویلی لکھا، منچناباد، چاوے کا، جھلن ارائیاں، سنتیکا بہادر کے، بیگے کا، جودھے کا، لدھیرے، مہتا، جھیڈو کالیشا۔ دیکھیں اگر نام میں غلط پڑھ رہا ہوں تو معذرت، کیونکہ نام ہی اس طرح سے ہیں۔ جھیڈواں، مغیر شریف، بنگلہ بلوچاں، جمال پور، حسن شاہ، میلسی، کروڑ پکا۔ یہ کروڑ پکا تو خیر آگے ہو گیا نا، وہ تو ابھی اسلام ایڈ وقت سے آگے جائے گا، میلسی بھی آگے ہو گیا، یہ پیچھے کی بات کر رہا ہوں، آگے اگر کچھ وہ آ جاتے ہیں تو۔ مراد پور، خانقاہ شریف، پیر غنی، ملکے وٹو، رتے کی، مسافر خانہ، پہلی دلاور، فرید شاہ، حسن کے، ڈھولا بیٹ، بھٹیاں، جھنڈے کے، آمیندہ، لکھو کا، جمن شاہ، اولے کا، جوتا، بخشا، ہامارت، نورارت، پیپل مونگا، جویا، جملیرا، ساہو کا، بھٹیاں، مراد علی، قادر بخش، مگرانہ، کھوکھرا، 41 کے بھی، 39 کے بھی، 36 کے بھی، 37 کے بھی، 35 کے بھی، ہٹھاڑ، سلدیرا، گابی شاہ، رحیم شاہ، بھنڈی، جنیرا، مڈھر لکھا، اور آگے کوئی کافی سارے ہیں اب، اور ان کو میں پڑھوں تو کافی ٹائم لگے گا۔ اب ان میں سے کوئی اگر غلط نام لیا تو معذرت، اور کچھ اگر اسلام ہیڈ وقت سے آگے ہیں تو وہ ظاہر سی بات ہے تھوڑا ریلا لیٹ جائے گا۔ تو یہ سارے علاقے اور اس کے علاوہ اور بیسیوں سینکڑوں دیہات ہیں جو زیر آب آ چکے ہیں، اور مزید ان علاقہ جات میں صورتحال خراب ہوتی نظر آ رہی ہے، اور آپ سب نے محفوظ مقامات جانا ہے۔ یہ 1 لاکھ تقریباً جو 70,000 کیوسیک کے قریب ہو چکا ہے، اور مزید اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، تو یہ صورتحال آپ کے لیے خراب کر سکتا ہے، تو آپ محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ اب میں ڈیٹا بتا دیتا ہوں۔ ہریکے والا پہ 1,60,000، حسینی والا ہیڈ ورکس پر بھی 1,60,000، گنڈا سنگھ والا پر 1,57,537 کیوسیک، اسلام پر جو ہے 1,67,000، سلیمان کی پر 1,67,514 کیوسیک، اور ایف ایف ڈی کہہ رہا ہے کہ سلیمان کی اگلے 24 گھنٹوں میں 1,70,000 سے لے کر 2,24,000 کے درمیان رہے گا، تو 1,70,000 تو تقریباً ہو چکا ہے، اور 2,24,000 تک جاتا ہے، یہ کیا صورتحال رہتی ہے یہ دیکھنا ہوگا۔ اسلام ہیڈ ورکس پر بھی اضافہ ہو گیا، 34,345 کیوسیک ہو گیا۔ دریا راوی میں جسر پر 19,500 کیوسیک، شادرہ پر 29,632 کیوسیک، بلو کی پر 29,095 کیوسیک، سدنئی براج پر 18,666 کیوسیک۔ دریا چناب میں مرالہ پر دیکھیں، دریا چناب اور راوی کے جو ڈیمز ہیں وہ بھی اسی حوالے سے ہوں گے کہ کچھ بھر چکے ہوں گے، کچھ بھرنے کے قریب ہوں گے، تو اب دیکھو کیا صورتحال بنتی ہے ان میں بھی، بارشیں جب ہیں تو۔ مرالہ پر 32,934 کیوسیک، خانکی پر 39,328 کیوسیک، قادر آباد پر 28,931 کیوسیک، ترمو براج پر 54,733 کیوسیک، پنجنت پر 59,395 کیوسیک، اور دریا جہلم میں اب دیکھیں دریا جہلم کا 23 اگست سے 25 اگست کے درمیانے سے اونچے درجے کا سیلاب آئے گا، جس طرح سے ایف ایف ڈی نے کہا۔ مظفر آباد پر 2,060 کیوسیک، ڈومر پر 7,790 کیوسیک، چتر کلاس پر 12,200 کیوسیک، آزاد پتن پر 91,990 کیوسیک، اللہ کرے کال پرسوں 91,000 آ جائے، آزاد پتن پر 21,990 کیوسیک، کوٹری پر 43,50 کیوسیک، منگلہ ڈیم سے جو اخراج کیا جا رہا ہے وہ 22,315 کیوسیک، رسول پر سے اخراج 15,800 کیوسیک، دریا سندھ میں سکردو پر 1,33,000، پی بریج پر 1,78,000، بشام پر 1,78,000، تربیلا ڈیم سے جو اخراج کیا جا رہا ہے وہ 1,55,000، کابل دریا میں 31,800 کیوسیک، تربیلا ڈیم سے جو اخراج کیا جا رہا ہے 2,40,818 کیوسیک، چشمہ پر 2,23,022 کیوسیک، توسا براج پر 2,08,650 کیوسیک، گڈو براج پر 2,25,943 کیوسیک، سکھر پر 1,61,104 کیوسیک، اور کوٹری پر 1,21,845 کیوسیک۔ تو دریا سندھ کے ناظرین بہت سارے پوچھتے ہیں، دیکھیں اب اگلے جیسے جیسے ستلج کا اگلے ہیڈ ورکس پر آتا جا رہا ہے تو اس کا لیول کم ہوتا جا رہا ہے، اب دیکھنا ہوگا کہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ کم و بیش 2 لاکھ کیوسیک کے قریب میرا ایک اندازہ ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، دریا سندھ کا پنجنند کے مقام پر دریا سندھ میں یہ گرے گا پنجاب کے دریاؤں کا، اور دریا سندھ کا بھی 2-2.5 لاکھ ہے، تو یہ 4 لاکھ کیوسیک کے قریب آگے گڈو یا ان علاقہ جات جو
رجحان رحیم یار خان یا ان علاقہ جات میں بنے گا، اگر پھر سے جیلہ میں سیلابی ریلا کوئی اونچے درجے کا آ سکتا ہے تو پھر تو صورتحال خراب ہو جائے گی تمام دریاؤں میں جس طرح سے پیش گوئی کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے، آپ اپنا اہل و عیال کا، مال مویشی جان و مال فصلات کا اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ جملہ زمینی اور آسمانی آفات سے ہمیں محفوظ رکھے۔ مجھے اجازت دیجیے، پھر سے آپ سے یہی گزارش کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، یہی کمزوری ہوتی ہے ایک یوٹیوبر کی جیسے میری ہے۔ اللہ حافظ۔